तिमन यवन बदल के इल्जाम मगर तुम वो पाने वनकस कत जुल्मस मज कम कर MLA अगर सह कत कर चाहे सह सही होसा या गलत होसा मगर अगर सह कत कर कत कर तमसी MLA आवाज बंद करें पब्लिक सेफ्टी एक्ट लगावन यह कत कानूनस मज सही एक्सपेरिमेंट सारी कर जम्मू कश्मीर मन बासान अगर कह जाए तजुर्बा सची वन जम्मू कश्मीर बन जिन्होंने हमारी रियासत ख़त्म की है, जिन्होंने हमारा स्पेशल स्टेटस ख़त्म किया है, जिन्होंने हमारे ज़मीनों का हक हम पे ख़त्म किया है, नौकरी हमसे छीन ली है, सब कुछ छीना है, हमारा विकार छीना है। लोग अब उन पे भरोसा करने वाले नहीं हैं। जिन्होंने दूध टॉफ़ी की बात है, जिन्होंने बैंक में स्कैंडल किए हैं, जिन्होंने नौजवानों को पैलेट गन यहाँ पे फेंके, जिन्होंने पैलेट गन को कश्मीर में इंट्रोड्यूस करवाया, लोग उन पे अब आगे भरोसा नहीं करने वाले हैं। मैम ये बताइए अभी फूड ग्रोवर्स काफ़ी मुश्किलात से दो चार ये बदकिस्मती है क्योंकि जब ये जम्मू कश्मीर में अगर कश्मीर में हम बात करें तो यहाँ हॉर्टिकल्चर ही है जो मेन है, जिससे लोगों को कुछ कमाने या रोजी रोटी का फ़ायदा जो है वो होता है। लेकिन यही हॉर्टिकल्चर का जब टाइम आता है, जो हमारी हाईवे है वो बंद हो जाती हैं। इस बार फिर वही हुआ है, हाईवे बंद हो गई है, बारिशों की वजह से काफ़ी नुकसान हुआ है और फ्रूट ग्रोवर्स को काफ़ी ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ा है, जिसके लिए ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ने पहले ही बात की है ट्रेन के लिए, ताकि ट्रेन मिले और ट्रेन से अपना फ्रीडम रूट जो है जम्मू कश्मीर तक से, कश्मीर से बाहर जम्मू तक पहुंचा सके, उसके आगे उनको ले सके। तो उसके लिए ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब ने कई मीटिंग्स की हैं, कोशिश कर रहे हैं और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है ये जो उनका मसला है। और चीफ मिनिस्टर साहब ने पिछले मीटिंग में डायरेक्शन दी है, जब उन्होंने फ्लड से रिलेटेड मीटिंग्स की है, उन्होंने कहा है कि आप A ग्रेड मतलब जैसे A जोन में रखोगे कि रोड्स को नुकसान हुआ, PDD को नुकसान हुआ, लोगों के मकानों को नुकसान हुआ, आप ये भी उसमें रखो कि जो फ्रूट ग्रोवर्स है जिन्होंने अपना फ्रूट जमा किया हुआ था, ट्रकों में पड़ा हुआ था, जिनका नुकसान हुआ है, उनके लिए भी आप इस पैकेज में जो है कोशिश करो ताकि इस पैकेज में उनके भी कंसिडर किया जाए, उनको भी कंपनसेट किया जाए। प्रदूषण का हमला जारी है कि आज भी महबूबा मुफ्ती ने अपने बयान में कहा कि ये जो PSA लगा है मुल्क में, ये उमर सरकार की बदौलत है। ये उसी की बदौलत है जो आज ये दावे करते हैं। अगर आप रिकॉर्ड निकालोगे, उसके रिकॉर्ड में जब वो 14 में वज़ीर आला थी जम्मू कश्मीर की, उस वक़्त कितने नौजवानों को पैलेट गन से आंखें ख़त्म की गई हैं। अगर आज इंशा शुपयान की जो बच्ची थी जिसको टोटली ब्लाइंड किया गया था, जिसकी आंखें छीनी गई हैं, पैलेट गन अगर किसी ने इंट्रोड्यूस किया वो इसी ने किया है। अगर काले कानून जो यहाँ लगे हुए हैं आज तक, वो उनके बाप मरहूम मुफ्ती मोहम्मद सईद साहब ने जब वो होम मिनिस्टर थे, हिंदुस्तान ने आज तक किसी पे भरोसा नहीं किया है, किसी मुसलमान को होम मिनिस्टर नहीं बनाया है। वो वाहिद शख्सियत थे मुफ्ती मोहम्मद सईद साहब जो अभी तक हिंदुस्तान के होम मिनिस्टर बने हैं, और उस होम मिनिस्टर के दौरान जो भी काले कानून है जम्मू कश्मीर में, वो मुफ्ती साहब की देन है, उनकी बेटी की देन है। आज अगर हम मुसीबत झेल रहे हैं, हमारे पावर कम हुए, लोगों के मुश्किलात हल नहीं कर सकते हैं, उसकी देन, उसकी वजह अगर कोई है वो PDP की लीडर है और PDP की जमात है। ये सरकार जब से बनी है, तो सरकार की क़ियादत उमर अब्दुल्ला साहब कर रहे हैं। ये सरकार कमिटेड है लोगों को अच्छी हेल्थ फैसिलिटी देना, लोगों को अच्छी तालीम देना, लोगों को अच्छा रोड स्ट्रक्चर देना, लोगों को साफ पानी फराहम करना। और ये सरकार जब से बनी है तब से हम यही कोशिश कर रहे हैं, चाहे मैं आप हॉस्पिटलों को MRI फराहम करने की बात हो, कैथ लैब देने की बात हो, CT स्कैन देने की बात हो, डॉक्टर्स की अवेलेबिलिटी की बात हो, एजुकेशन में टीचर्स देने की बात हो। और मुझे ये कहते हुए फ़ख्र हो रहा कि ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब ने जो अपने बजट स्पीच में जो वादे किए थे, जो कमिटमेंट्स दी थी, चाहे वो उधमपुर का MRI हो, चाहे वो राजौरी का MRI हो, चाहे वो डोडा की कैथ लैब हो, चाहे वो GMC श्रीनगर की कैथ लैब हो, चाहे वो बारामूला हॉस्पिटल के MRI हो,
اور اس کے علاوہ ابھی آگے بہت کچھ کرنا باقی ہے، لیکن انشاءاللہ ایک اچھی شروعات ہوئی جو اس سرکار نے کی ہے۔ آج یہ سرکار کام کر رہی ہے، آگے بڑھ رہی ہے، جس سے ہمارے مخالفوں کو فرسٹریشن آئی ہوئی ہے۔ وہ یہ افواہ ڈالتے ہیں کہ کچھ نہیں ہو رہا، لیکن میں ان کو بولتی ہوں کہ اپنی آنکھیں کھولیں اور دیکھیں کہ اس سرکار کے اس 1 سال کے دور میں جس سرکار کی قیادت عمر عبداللہ صاحب کر رہے ہیں، اس سرکار میں کتنی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، کتنی ترقی ہوئی ہے، اور انشاءاللہ 5 سال کے لیے لوگوں نے ووٹ دیا ہے۔ اس کے آگے بھی انشاءاللہ لوگ اسی جماعت، اسی جھنڈے، اسی لیڈر پہ انشاءاللہ بھروسہ کریں گے۔ انہوں نے لوگوں نے کوشش کی تھی باقی لوگوں کو آزمانے کی، لیکن جنہوں نے ہماری ریاست ختم کی ہے، جنہوں نے ہمارا اسپیشل سٹیٹس ختم کیا ہے، جنہوں نے ہمارے زمینوں کا حق ہم پہ ختم کیا ہے، نوکری ہم سے چھین لی ہے، سب کچھ چھینا ہے، ہمارا وقار چھینا ہے، لوگ اب ان پہ بھروسہ کرنے والے نہیں ہیں۔ جنہوں نے دودھ ٹافی کی بات ہے، جنہوں نے بینک میں اسکینڈل کیے ہیں، جنہوں نے نوجوانوں کو پیلٹ گن یہاں پہ پھینکے، جنہوں نے پیلٹ گن کو کشمیر میں انٹروڈیوس کروایا، لوگ ان پہ اب آگے بھروسہ نہیں کرنے والے ہیں۔ میم یہ بتائیے ابھی فوڈ گروورز کافی مشکلات سے دو چار ہیں۔ یہ بدقسمتی ہے، کیونکہ جب یہ جموں کشمیر میں، اگر کشمیر میں ہم بات کریں تو یہاں ہارٹی کلچر ہی ہے جو مین ہے، جس سے لوگوں کو کچھ کمانے یا روزی روٹی کا فائدہ جو ہے وہ ہوتا ہے، لیکن یہی ہارٹی کلچر کا جب ٹائم آتا ہے، جو ہماری ہائی وے ہے وہ بند ہو جاتی ہیں۔ اس بار پھر وہی ہوا ہے، ہائی وے بند ہو گئی ہے، بارشوں کی وجہ سے کافی نقصان ہوا ہے، اور فروٹ گروورس کو کافی زیادہ نقصان اٹھانا پڑا ہے، جس کے لیے آنریبل چیف منسٹر نے پہلے ہی بات کی ہے ٹرین کے لیے، تاکہ ٹرین ملے اور ٹرین سے اپنا فروٹ جو ہے جموں کشمیر تک سے، کشمیر سے باہر جموں تک پہنچا سکے، اس کے آگے ان کو لے سکے۔ تو اس کے لیے آنریبل چیف منسٹر صاحب نے کئی میٹنگز کی ہیں، کوشش کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ مجھے امید ہے یہ جو ان کا مسئلہ ہے، اور چیف منسٹر صاحب نے پچھلے میٹنگ میں ڈائریکشن دی ہے، جب انہوں نے فلڈ سے ریلیٹڈ میٹنگز کی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ آپ اے گریڈ مطلب جیسے اے زون میں رکھو گے کہ روڈز کو نقصان ہوا، پی ڈی ڈی کو نقصان ہوا، لوگوں کے مکانوں کو نقصان ہوا، آپ یہ بھی اس میں رکھو کہ جو فروٹ گروورس ہیں، جنہوں نے اپنا فروٹ جمع کیا ہوا تھا، ٹرکوں میں پڑا ہوا تھا، جن کا نقصان ہوا ہے، ان کے لیے بھی آپ اس پیکیج میں جو ہے کوشش کرو، تاکہ اس پیکیج میں ان کے بھی کنسیڈر کیا جائے، ان کو بھی کمپنسیٹ کیا جائے۔ میم کرپشن کا حملہ جاری ہے کہ آج بھی محبوبہ مفتی نے اپنے بیان میں کہا کہ یہ جو پی ایس اے لگا ہے ملک میں، یہ عمر سرکار کی بدولت ہے۔ یہ اسی کی بدولت ہے جو آج یہ دعوے کرتے ہیں۔ اگر آپ ریکارڈ نکالو گے، اس کے ریکارڈ میں جب وہ 14 میں وزیر اعلیٰ تھی جموں کشمیر کی، اس وقت کتنے نوجوانوں کو پیلٹ گن سے آنکھیں ختم کی گئی ہیں۔ اگر آج انشا شپیان کی جو بچی تھی، جس کو ٹوٹلی بلائنڈ کیا گیا تھا، جس کی آنکھیں چھینی گئی ہیں، پیلٹ گن اگر کسی نے انٹروڈیوس کیا وہ اسی نے کیا ہے۔ اگر کالے قانون جو یہاں لگے ہوئے ہیں آج تک، وہ ان کے باپ مرحوم مفتی محمد سعید صاحب نے جب وہ ہوم منسٹر تھے، ہندوستان نے آج تک کسی پہ بھروسہ نہیں کیا ہے، کسی مسلمان کو ہوم منسٹر نہیں بنایا ہے۔ وہ واحد شخصیت تھے مفتی محمد سعید صاحب، جو ابھی تک ہندوستان کے ہوم منسٹر بنے ہیں، اور اس ہوم منسٹر کے دوران جو بھی کالے قانون ہے جموں کشمیر میں، وہ مفتی صاحب کی دین ہے، ان کی بیٹی کی دین ہے۔ آج اگر ہم مصیبت جھیل رہے ہیں، ہمارے پاور کم ہوئے، لوگوں کے مشکلات حل نہیں کر سکتے ہیں، اس کی دین، اس کی وجہ اگر کوئی ہے، وہ پی ڈی پی کی لیڈر ہے اور پی ڈی پی کی جماعت ہے۔ شکریہ۔